वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? क्या हालात है आप लोगों के? आज इतवार का दिन है, सब एंजॉय कर रहे होंगे। लेकिन आज की जो खबरें हैं वो कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है। चलो बता ही देते हैं। ट्रम्प साहब ने धमकी दी है कि 48 घंटे में हम ईरान को ख़त्म करेंगे। ईरान ने सबको मुज़ाकरात की दावत दी है। ईरान के जनरल्स की फैमिली अमेरिका में गिरफ़्तार हुई है। अभी कौन सी हैं ये बता देंगे। अमेरिकी जनरल्स कौन सा नशा करते हैं ये भी बता देंगे। इसके बाद पाकिस्तान ने किस किस को पैसे देने या पाकिस्तान से किस किस ने पैसे मांगे, जो लोन्स लिए हैं, जो डिपॉजिट तीन ममालिक की पाकिस्तान में, उनमें से कौन कौन मांग रहा है, इसके बारे में बता देंगे। तो शुरू करते हैं व्लॉग शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर करना और बेल आइकॉन ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपके पास ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन मौसूल होंगे। 48 घंटे में ईरान के ऊपर क्या होने वाला है ये हम आपको बता देंगे कि 48 घंटे जो 10 दिन का टाइम दिया था ट्रम्प ने, वो 10 दिन ख़त्म हो रहे हैं 48 घंटे बाद। तो उसके साथ साथ ट्रम्प ने ये बयान भी दिया है कि 48 घंटा के अंदर अगर मुज़ाकरात नहीं करेंगे, अगर अपना हरमस नहीं खोलेंगे, तो हम ईरान की बहुत ख़तरनाक हमले करेंगे, ईरान की हालत ख़राब करेंगे, ईरान को तबाह बर्बाद करेंगे। अब इसमें 10 दिन का टाइम जो था वो तो ख़त्म होने वाला है और मज़ीद टाइम मांग रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान ने मज़ीद टाइम देने से मेरे ख्याल में गुरेज किया है कि जितना टाइम है बहुत है। इसके बाद पासदारान है। पासदारान असल में ईरान में दो हुकूमतें हैं ना, एक पासदारान की है वो है, और दूसरी जो इलेक्टेड हुकूमत है वो है। अब इलेक्टेड हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात चाहती हैं, पासदारान कहते हैं कि आखिरी खून के कतरे तक हम लड़ते रहेंगे, मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। तो अब मसला सारा ये आ रहा है कि ईरान जीत भी जाएगी ये जंग, लेकिन ईरान का नुकसान बहुत होगा, क्योंकि अमेरिका एक सुपर पावर है और पागल आदमी है ट्रम्प साहब, और वो इसराइल का शैतान याहू जो है वो दोनों शैतानी है। तो नुकसान उनका भी होगा, लेकिन ज़्यादा नुकसान ईरान का होगा। सारा इंफ्रास्ट्रक्चर खतर डैमेज होगा, पुलें गिरेंगी, इनका बिल्डिंग्स गिरेंगी, इनकी गवर्नमेंट के इमलाक है वो टूटेंगी, सड़कें टूटेंगी, सब तबाह बर्बाद होगा और फिर उसको बनाने में बहुत टाइम लगेगा। भले जंग जीत भी जाए, लेकिन जंग जीत के जब पलट के वापस आएंगे तो पीछे कुछ नहीं बचा हुआ होगा। तो इससे बेहतर है कि मुज़ाकरात करें, अपने आप को स्ट्रॉन्ग करें, आगे बढ़े, आगे जाकर कुछ और करें। तो ये एक है, ट्रम्प को मौका दे दें, ट्रम्प को अपना हरमस खोल के बोलें जा भाई खोल दिया, आप चले जाओ, निकल जाओ। उसको फेस सेविंग देना पड़ेगा, वरना पागल आदमी है फिर कुछ गलत कर बैठेगा। इसके बाद ईरान ने खित्ते के तमाम ममालिक से दो तरफा मुज़ाकरात करना चाहता है। ईरान ने बयान दिया है, अली बाफ साहब हैं, उन्होंने बयान दिए कि स्पीकर असम्बली है इनके मोहम्मद बाकिर साहब, उन्होंने कहा है कि ईरान चाहता है कि खित्ते के तमाम ममालिक से दो तरफा मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं। बस उनको एक काम करना पड़ेगा, उनको बैरूनी मुदाखलत जो है वो ख़त्म कर देना चाहिए। जो बैरूनी मुदाखलत है, अमेरिका इसराइल जो मिडिल ईस्ट में बैठे हैं उनको निकाल के बाहर कर देना चाहिए। और उन्होंने कहा अगर वैसा हो तो हम उनके साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, हम उनके ऊपर हमले नहीं करेंगे, हम मुकम्मल उनके साथ कोऑपरेट करेंगे। और साथ साथ उन्होंने कहा है कि अमेरिका और इसराइल की जो जो जिनकी वजह से आप लोगों के ऊपर हमले हो रहे हैं वो आप लोगों की हिफाजत नहीं कर सकते हैं, वो फेल हो चुके हैं, तो आप उन लोगों को निकाल के बाहर कर दें और हमसे मुज़ाकरात कर दें। अब देखते हैं कब तक होती है। और अमेरिका में जिस जनरल की फैमिली गिरफ़्तार हुई है वो है कासिम सुलेमानी साहब, जो मेजर जनरल थे, इराक के दौरे पे थे, बगदाद एयरपोर्ट पे उसको शहीद कर दिया था अमेरिका ने बम मार के। तो उनकी भतीजी और उनकी एक पोती अमेरिका में गिरफ़्तार हुए हैं, अमेरिका में गिरफ़्तार हुए हैं। अब कस्टम के कंट्रोल में है ये, इनके जो फॉरेन मिनिस्ट्री है वो बता रही है कि कस्टम के कंट्रोल में है, और ऐसे लोग जो अमेरिका के ख़िलाफ़, अमेरिका की चीज़ों के ख़िलाफ़ जो होंगे उनको अमेरिका गिरफ़्तार करता है। अब मुझे लगता है कि जो पायलट पकड़ा गया था वो पायलट के बदले में रिप्लेस मारेंगे, क्योंकि उसकी सर की कीमत लगाई गई है, वो गायब है, जब से इजेक्ट कर गया ईरान में उतरा है लेकिन गायब है।
تو ایران نے اس کی سر کی قیمت 66,000 ڈالر سر کی قیمت رکھی ہے. تو عوام گنے لے کے صحراؤں میں اس کو، پہاڑوں میں اس کو ڈھونڈ رہے ہیں کہ کس کو ملے گا، انعام لے لیں گے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ اگر یہ ایران کو ملے گا تو وہ پھر ٹرمپ صاحب یا ان کی انتظامیہ اس کی ترتیب دے رہی ہے، اس کی تیاری کر رہی ہے کہ اگر ویسا ہو تو ہم ان کو دے کے اس کو لے لیں گے. کیونکہ اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو پھر ایران بہت زیادہ ان سے پیسے مانگے گا اس کا. ٹرمپ نے اپنے عوام کا بھروسہ توڑ دیا ہے. اب یہ کیسے توڑ دیا ہے اب سب کو پتہ ہے. ٹرمپ صاحب جب سے جنگ شروع ہوئی ہے تب سے یہ بولتا جا رہا ہے کہ ہم نے ایران کے سب کچھ ختم کر دیا، نیوی، ایئر فورس، ان کی آرمی، ان کے پاسداران، ان کے لیڈر سارے مار دیے، ان کے انفراسٹرکچرس مار دیے، ان کی کمپنیز تباہ کر دی، ان کے آئل کے ریفائنریز تباہ کر دی، ان کی سڑکیں تباہ کر دی، ان کی سب کچھ تباہ کر دیا ہے اپنے عوام کو. تب سے یہ بول رہا ہے. جب یہ بول رہا ہے اس کے ساتھ ساتھ ان کی جہازیں گر رہی ہیں، ان کی جہازیں گر رہی ہیں. تو اب آپ اس بات سے اندازہ لگائیں، جس کا سب کچھ ختم ہو، اس کے پاس کچھ نہیں ہے، تو وہ آپ کی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کو کیسے فیل کرا سکتا ہے. ان کی اسٹیلتھ ٹیکنالوجی ہے کہ جو F-35 ہے یا F-15 ہے یا دوسری جو جہازیں ہیں، وہ ایسی جہازیں ہیں جو ریڈار اور کسی بھی ریڈار میں نہیں آتا ہے، اور کسی سسٹم اس کو کیچ نہیں کر سکتا، وہ کسی کو نظر نہیں آتی ہے. حتیٰ کہ سیٹلائٹ میں بھی وہ کیچ نہیں ہو سکتے. تو پھر ایران کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، کیسے مار دیا بھائی. اب تک کی اطلاع ہے کہ 7 جہازیں ایران نے گرائی ہیں، 7 جہازیں ان کی گر رہی ہیں. اس کے بعد CNN نے کنفرم کیا ہے کہ امریکی عوام کو اپنے جہاز گرنا اور اپنی آرمی کی ہلاکت کا سخت، بہت خطرناک غصہ آتا ہے، وہ برداشت نہیں کر سکتے ہیں. تو ٹرمپ صاحب کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، یہ منافقت کر رہے ہیں، اور لوگ بنا رہے ہیں، قوم کو بیوقوف بنا رہے ہیں. ان کی ٹیکنالوجی گری جا رہی ہے، ان کے آرمی مرے جا رہے ہیں، اور یہ کہتے ہیں سب کچھ ختم کر دیا ہے. اس کے بعد امریکی جنرلز کون سا نشہ کرتے ہیں. ایک جنرل ہے مائیکل، ان سے کسی نے پوچھا کہ اگر امریکہ اگر ایران سے جا کے یورینیم نکالنا چاہیں تو آپ کا کیا خیال ہے، کیا کرنا چاہیے. تو انہوں نے بڑے مزے کی جواب دی ان کو کہ امریکی جنرلز جو نشہ کر رہے ہیں، کوکین سونگنا بند کر دیں تو پھر جا کے وہ یورینیم نکال سکتے ہیں، علاوہ نہیں نکال سکتے ہیں. تو یورینیم، وہ کوکین کا نشہ کرتے ہیں امریکی جنرلز، اسی لیے تو پاگل ہیں سارے سالے. اس کے ساتھ ساتھ ایران نے 95th لیئر اپنا شروع کر دیا ہے. اسرائیل اور اس کے آس پاس اور امریکہ کے انسٹالیشن پہ حملے کیے ہیں. انہوں نے قدیر، قاسم، خیبر چکن میزائل چلائے ہیں امریکی اڈوں پر، اور اسرائیل کے اوپر حملے ہوئے ہیں. UAE اس کے ساتھ ساتھ سفارتی پالیسی ناکام ہوئی ہے. یہ ہمارے پاکستانی ایک، کیا بولوں اس کو میں، پاکستانی ایک غدار ہے. وہ کہتا ہے کہ پاکستان کی سفارتی پالیسی ناکام ہوئی ہے. جب UAE نے اپنے جو قرضہ تھا وہ مانگا تو وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کی سفارتی جو پالیسی تھی وہ ناکام ہو گئی ہے. یہ جنید سلیم صاحب ہیں. اب اس کو کون سمجھائے گا بھائی. آپ کسی سے پیسے لیں گے تو وہ پیسے مانگے گا نا، یا تو آپ اس کا کام کر کے دیں گے یا آپ وہ آپ سے پیسے لے لے گا. تو UAE چاہتا تھا کہ یا تو ہم پاکستان قرضے کے بدلے جا کے ایران پہ حملہ کریں، یا ہمارا قرضہ دے دیں. بھائی آپ کا قرضہ ہے، آپ قرضہ لے لیں، دوسرے کو آپس میں کیوں لڑاتے ہیں. اس کے بعد سعودی عرب نے، اور وہ ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ PTI والے بہت سارے یوٹیوبرس ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سعودی عرب نے بھی اپنے پیسے واپس مانگے ہیں. تو بھائی بالکل مانگے ہیں، اگر نہ مانگے تو بھی دینے ہیں. ان کا قرضہ ہے، احسان ہے ان کا جو مشکل وقت میں انہوں نے دیا ہے، اب ان کو دینا پڑے گا، اب ان کو بالکل دینا پڑے گا. اصل مسئلہ سارا یہ ہے کہ اہل یوتھ جو ہے ہماری، جو PTI کی جو ایک یوتھیزم ہے، اہل یوتھیزم سے ایک سوال ہے. بھائی یوتھیزم صاحبوں، یہ ایک بات بتائیے گا، یہ UAE سے یا آگے پیچھے سے جو قرضہ لیا ہے وہ سب سے زیادہ کس دور میں لیا ہے؟ $2 بلین لیے عمران خان دور میں. تو وہ عمران خان دور والا قرضہ واپس ہو رہا ہے. آپ کو تو خوش ہونا چاہیے، آپ تو رو رہے ہیں. قرضہ بھی آپ نے لیے ہیں، یوتھیزم، اور قرضہ دینا ہے، پھر عوام دے گی، گورنمنٹ دے گی، تو آپ یوتھیزم تو بچ گئے. پھر آپ زبان بھی خاموش رکھو، آپ باتیں کرتے رہتے ہیں.
ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ پہ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد. دعا کرنا ہمارے لیے اور اسپیشلی ان لوگوں کے لیے جو اس دنیا میں نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت